बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। शकीला ने पूछा है कि सर आप लोगों के माथे पढ़ लेते हैं? बेटा पढ़ लेते हैं और आंखें भी पढ़ लेते हैं, दिल भी कभी कभी पढ़ लेते हैं। इनफैक्ट ये इंसानी तारीख़ में एक ख़ूबसूरती हमेशा से रहती है कि लोग जो भी पढ़ना चाहें अगर आप उस पर फोकस करो तो पढ़ा जाता है। तारीख़ बगदाद एक बड़ी शानदार किताब है, उसमें इमाम अबू यूसुफ के बारे में एक बड़ी उनकी ऑटोबायोग्राफी भी उसके अंदर दर्ज है, बल्कि बहुत मज़ेदार है। थोड़ा सा आपको बता दूं फिर हम इस मौजू पे आते हैं। तो वालिद उनके फौत हो गए थे, तो वालिदा ने उनको सोचा कि बच्चा है काम करे, एक धोबी के पास डाल दिया। वहाँ से वो धोबी के पास जाते और फिर इमाम अबू हनीफा के घर चले जाते। तो इमाम अबू हनीफा से वो ज़ाहिर इल्म सीखते, फ़हम सीखते। माँ को शाम को पता चलता है कि बच्चा धोबी के पास नहीं है, वो उनके घर पहुँच जाती। तो उनके वो सर हो गई इमाम अबू हनीफा के कि तुम्हारा तो दिमाग ख़राब है। इतना सख्त जुमला उन्होंने कहा, तुम मेरे बच्चे को कोई हुनर नहीं सीखने दोगे और ये भूखा प्यासा मर जाएगा। तो इमाम अबू हनीफा ने उनकी माँ से कहा कि इब्राहिम बिन हबीब की बेवा, अगर तुम मेरी बात मानो तो ये जो लड़का है ना जिसको तुम धोबी का काम सिखाना चाहते हो, उसके माथे पे लिखा हुआ है ये किसी रोज बादशाह के साथ बैठ के फलूदा, और वो भी पिस्ते का फलूदा खाएगा। अच्छा, तब तो तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता कि इतना महंगा, यानी 3000 रियाल का कोई किलो भर पिस्ता और उसका फलूदा बने और वो खाएं। तो बीबी ने थोड़ा सब्र कर लिया। इमाम ने उस बच्चे को पढ़ाया, लिखाया, उस पर फोकस किया और फिर खलीफा हारून रशीद के ज़माने में वो जज बन गए। अच्छा, जज बने तो फिर वो चीफ जज भी बने। तो खलीफा ने रोज़ उनको दोपहर को अपने साथ खाने पे बुलाना शुरू किया। एक रोज़ क्या हुआ कि खाना अभी जैसे वो दस्तरखान लग रहा था तो ऐसी खुशबू आई, तो इमाम अबू यूसुफ ने घबरा के पूछा कि अमीरुल मोमिनीन ये क्या है? तो उन्होंने कहा कि ये पिस्ते का फल होता है। अच्छा, बाज़ रवायात में है कि आप हंस पड़े और बाज़ रवायात में है कि इमाम अबू यूसुफ रो पड़े, उनकी आंखों से आंसू निकल आए। ये भी हो सकता है, हम उसकी तौजीह कर लेते हैं कि पहले वो हंसे होंगे और उसी हंसी में फिर उनकी आंखें नम हो गई। तो खलीफा ने कहा ये क्या बात हुई? तो उन्होंने कहा कि बहुत बरस पहले जब मैं छोटा था तो मेरे उस्ताद ने मेरे माथे की बसीरत को देखकर, मेरे माथे को पता नहीं उसने कैसे रीड किया और कहा कि कैसा वक्त आएगा कि तो अपने इल्म की वजह से, अपने फजल और फहम की वजह से खलीफा के साथ बैठ के पिस्ते का फलूदा खाएगा। अच्छा, आप सोचिए कि ये बात सुनने के बाद खुद खलीफा हारून रशीद ने कितनी हैरत का इजहार किया होगा। खुद उन्होंने उस उस्ताद के बारे में, उसकी जहानत और समझ के बारे में क्या कलमात कहे होंगे कि जिन्होंने मानो 30 साल पहले, 40 साल पहले ये बात उसके माथे पे देखी और देख के उसको कहा। अच्छा, अल्लाह ऐसे लोगों पे हमेशा रहम करे। बज़ाहिर आँख तो हम सबके पास होती है, पर एक आँख वो होती है जो अंदर होती है, जो दिल की आँख होती है, जो बसीरत की आँख होती है। ये अल्लाह ताला सबको अता नहीं करता। उस आँख में आपको दूर तक नज़र आता है, लोगों की खूबियाँ भी, लोगों की खामियाँ भी, लोगों का हुनर भी, लोगों का यूँ समझें कि इंसानों के साथ मोहब्बत भी, खुद अल्लाह के साथ उनका अखलास भी, और ज़िंदगी के साथ उनकी जुर्रत भी, और ज़िंदगी के साथ उनकी कंट्रीब्यूशन भी। जो कंट्रीब्यूट करेगा या जिसकी कमिटमेंट के बारे में आप अपने बेटे या बेटी के बारे में आज सोचते हो, लाइक बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके माँ बाप फौत हो जाते हैं, तो असूलन तो बच्चे बच्चियों को मर जाना चाहिए, पर उनका रब जिंदा है, रब की कायनात जिंदा है और रब ने उनको भी दो आंखें दी होती हैं, दिल दिया होता है। फिर उन्हीं में से कोई देखता है, देखता कहता है कि तुम्हारे माथे पे बसीरत है, तुम्हारी जो आंख है उस पर बड़ी खूबसूरती है। एक वक्त आएगा तुम बहुत से जो दुख दिले दर्द दूर हो जाएंगे। मुझे याद है एक बच्ची मेरे पास बहुत दफ़ा आई काउंसलिंग के लिए और उसने कहा कि मेरे बाप बहुत अमीर थे, हमने अपना बचपन इतनी खूबसूरती में देखा, हमारे पास 2-2 गाड़ियाँ होती थी, बड़ा घर होता था, फिर मेरे वालिद एक हादसे में फौत हो गए और बाकी इज़्ज़ा कारब ने लूट लिया। तो बेचारे छोटे से उस पर चले गए। फिर उस बच्ची ने पढ़ा, नौकरी की,
پھر ظاہر ہے وہ پریشانی میں ڈپریشن میں ہوتی تھی کہ کہاں اتنا بڑا گھر دیکھا ہوا، اتنی نعمتیں دکھی اور کہاں رکشوں پہ دھکا کھاتی پھرتی تھی. تو ایک روز میں نے اس سے کہا کہ بچے اگر تو تھوڑا صبر کر لے تو میرا دل یہ کہتا ہے، مطلب میں نے آنے والا وقت نہیں دیکھا پر میرا دل یہ کہتا ہے کہ جس رب نے تمہیں ایک ایسے گھر میں پیدا کیا تھا جہاں آسانی تھی، آسودگی تھی، عزت تھی، اکرام تھا اور نعمتیں فراوانی تھی، تو یہ ہو نہیں سکتا کہ رب کسی بچے یا بچی کو اتنی بڑی نعمتوں کا پہاڑ دے کے اس کو پھر غربت میں غرق کر دے اور پھر ساری عمر اسے وہیں رکھے. تو اگر 2 کام تو کر لے تو اچھا وقت تھا. اس نے کہا کیا کروں؟ تو میں نے کہا ایک تو تم ناشکری کرنا بند کر دو، اللہ سے لڑنا بند کر دو، اور دوسرا یہ کہ اپنا سر، تن، من، دھن اب جس کام پہ لگے ہو. اس وقت ایک پرائیویٹ اسکول میں اس نے جاب کرنا شروع کر دی تھی، پھر وہ وہاں کوآرڈینیٹر بنی، پھر وائس پرنسپل بنی، پھر وہ وہاں پرنسپل بنی، پھر اسی ڈائریکٹر نے اس سے شادی کی، اور اس وقت ان کے میرا خیال لاہور میں کوئی 5 کیمپس ہیں. اس کے پاس اپنی گاڑی ہے، اپنا گھر ہے، 2-3 کنال کا گھر ہے. اب اللہ نے ان کو 2-3 بچے، 2 جڑواں بچے ہیں. اور اب ایک روز پچھلے دنوں آئی تو اس نے کہا کہ سر میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میرا رب یوں نعمتوں کو پلٹا کے مجھے واپس کرے گا. تو پھر اس نے مجھ سے کہا آپ نے یہ مجھے کیوں کہا تھا؟ تو میں نے کہا انفیکٹ یہ ایک شاید کوئی انٹیوشن ہوتی ہے، چھٹی اس وہ نہیں تھی. میرا اپنے رب پہ آنکھیں بند کر کے ایمان ہے کہ اگر وہ لوگوں کو اپنی مرضی سے شروع میں زیادہ بڑی نعمتیں دیتا ہے اور پھر کسی وجہ سے، کسی لوگوں کی چالاکی کی وجہ سے، لوگوں کی خواری کی وجہ سے وہ نعمتیں چھن جاتی ہیں، تو میری بصیرت یہ کہتی ہے کہ وہ ان کو واپس ملیں گی. پر اس کے لیے آپ کو پھر اپنے دل کا جو پلیٹ فارم ہے اس کو بڑا کرنا پڑے گا، اپنی آنکھوں کو انتظار سے بھرنا پڑے گا، اور اپنی دعاؤں کو اپنے رب کی رحمت کے ساتھ پھر الائن کر کے جوڑنا پڑے گا، تاکہ جو ہی وہ جو رحمت کے جیسے فرشتے رحمتیں لے کے آتے ہیں تو سیدھے سلپ ہوتے ہوئے آپ کے پاس ہی آئیں. She deserves for that because she was waiting for that, because she was eligible and capable for that. اللہ نے ان ساری نعمتوں کو رکھ کے یا واپس لے کے تو کچھ نہیں کرنا، اس نے دینا ہی دینا ہوتا ہے، پر دیتا ان کو ہے جو پھر ڈیزرو کرتے ہیں. ناشکرے لوگوں کو شاید کبھی کبھی مل جاتی ہے پر ان کے ماتھے پہ کالک زیادہ لکھی جاتی ہے. پر یہ جو شکر گزار بندے ہوتے ہیں، چاہے یہ آج کے عہد میں ہوں چاہے کسی پچھلے عہد میں، اچھا بہت سی چیزیں ہیں جو ہم دیکھ کر سیکھتے ہیں. ہم عام طور پہ ایمان بالغیب کہتے تو ہیں ہمارا ہے، پر ہیں ہم جھوٹے اندر سے. ہم ایمان بالغیب پہ پوری طرح وہ نہیں ہے ہمارا. جب تک ہمارے سامنے چیزیں ہو نہیں جاتی پھر ہم مانتے ہیں ہاں یہ ہو گیا. اچھا اس کی پھر ہم توجیہ ڈھونڈتے ہیں. اللہ کے لیے کوئی توجیہ نہیں ہے، اس کے لیے کوئی قانون نہیں ہے. وہ مالک ہے. اچھا کچھ چیزیں اس کی سنت ہیں، بسم اللہ کرتا ہے، کچھ کو وہ مرضی کرتا ہے، اسے کسی سے پوچھنا تھوڑی ہوتا ہے. کسی کو دینا ہے، کسی پہ نعمتیں، اگر وہ غریب کسی بچے کو اٹھا کے اختیار اور اقتدار کی دنیا کے ٹاپ پہ بٹھا دے تو کوئی مائی کا لال ہے جو اس سے پوچھ سکے. انفیکٹ جس کی قدرت ہو، جس کا خزانہ ہو، جس کے خزانے کے پہاڑ ہوں، جس کی نعمتیں ہوں، اس کی نعمتوں کو جاننا چاہیے، اس سے جڑنا چاہیے. تو پھر آپ کے ماتھے پہ وہ جو خاص رحمت کی لائنیں ہیں وہ بھی آ جاتی ہیں. کچھ لوگ پڑھ لیتے ہیں اور ایک وقت آتا ہے آپ کی بڑھاپے مرنے سے پہلے کہ آپ کی زندگی کے سارے دکھ دلدر دور ہو جاتے ہیں. پر جنہوں نے صرف اپنے لیے رونا، شکایت کرنا، شکوہ کرنا، ہائے مر گئے، رڑ گئے، ساری دنیا کی تباہی ہمارے گھر کیوں آ گئی، تو پھر ان کے ساتھ یہی ہوگا، وہ روتے رہیں گے. رونے والی شکلوں پہ وقتی طور پہ تھوڑا لوگوں کو ہمدردی ہو جاتی ہے، ترس کوئی نہیں کھاتا. قدرت بھی اسی سے محبت کرتی ہے جو قدرت سے جڑا ہوا ہوتا ہے، جو قدرت کی نعمتوں کا پورے دل سے یقین سے انتظار کرتا ہے. آپ بھی کر کے دیکھیے، نعمتیں نہ آئیں تو پھر مجھے کہیے گا. کوئی نعمت پلٹ کے غلط ایڈریس پہ واپس نہیں جاتی، وہ آپ کے پاس ہی آتی ہے
پر آپ کے آنکھوں میں، آپ کے دل میں، آپ کی پوروں میں، آپ کے انگ انگ میں اس کا انتظار ہونا چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔